Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Fa'audhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin. Muhtaram nazirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Main Sanaullah Sadiq Taimi aapke samne ek nihayat kargar mufeed program lekar hazir hua hu. हमारे इस प्रोग्राम का उन्वान है, आए कुरान करीम को समझकर पढ़ना सीखें। कुरान करीम जो सारी इंसानियत की हिदायत का बुनियादी ज़रिया है, अल्लाह पाक का आखिरी कलाम है, अल्लाह तबारक व तआला की उतारी हुई आखिरी किताब है और हम तमाम के लिए रोशनी और नजात है, उसे समझकर पढ़ने की इंशाअल्लाह कोशिश करते हैं। हमारे इस प्रोग्राम का मौजू है, आए कुरान को समझकर पढ़ना सीखें। मुअज्जज़ हाजरीन, कुरान करीम इंसानियत की निजात दहिंदा किताब, यानी अल्लाह तबारक व तआला का कलाम, उसका पैगाम इंसानों के नाम, यानी रोशनी, यानी नूर, यानी हिदायत, यानी जलालत से निजात, यानी जन्नत की राहों पे चलना, जहन्नम की राहों से बचना, ये अल्लाह तबारक व तआला का कलाम जो दरअसल एक बहुत बड़ी नेमत, बहुत बड़ा इनाम है। क्या हम और आप वाकईतन अल्लाह तबारक व तआला के इस कलाम को उसी तरह से देखने की कोशिश करते हैं, अल्लाह के पैगाम को समझने की कोशिश करते हैं और अपनी ज़िंदगी में ढालने की कोशिश करते हैं? हमें ऐसा महसूस होता है कि हम मुसलमानों ने कुरान करीम का हक अदा नहीं किया है। अल्लाह पाक के इस कलाम की तिलावत इबादत है और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान इस इबादत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, कुरान करीम को पढ़ते हैं। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जिस कुरान करीम को वो पढ़ रहे हैं, क्या उस कुरान करीम को समझ भी रहे हैं या नहीं? क्या अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम, जो अल्लाह तबारक व तआला हम तक पहुंचाना चाह रहा है, वो पैगाम हम तक पहुंच भी रहा है या नहीं पहुंच पा रहा है? हमने इस मुकद्दस किताब के तकद्दस को ऐसा तो नहीं है कि जुजदानों में सजाकर ताकों में रख दिया हुआ है, उस तकद्दस को क्या हम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहते हैं? अगर इरादा यह है कि यह हिदायत हमारी ज़िंदगी का ज़रिया हो जाए, यह हिदायत हमारी ज़िंदगी में आ जाए, यह नूर हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हो जाए, हम जन्नत की राहों पे चलने वाले हो जाएं और जहन्नम की राहों से बचने वाले हो जाएं, तो ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को समझा जाए। ज़रूरी है कि तिलावत हो और साथ ही साथ उस तिलावत का मफहूम भी दिलो दिमाग में पैवस्त होता चला जाए। इसी मकसद के तहत आई प्लस एक अच्छे प्रोग्राम के साथ आपके रूबरू है, आए कुरान को समझकर पढ़ना सीखें। इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम के जरिए हम इस काबिल होने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को समझ सकें और अमली ज़िंदगी में कुरान करीम की रूह को अपनी रूह में डाल सकें, मिला सकें, आमेज कर सकें। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह पाक अपने कलाम में हम इंसानों से क्या कहना चाह रहा है, क्या हिदायत है जो देना चाह रहा है। खुद कुरान करीम अपने बारे में कहता है, अल्लाह फरमाता है, इन्ना हाज़ल कुराना यहदी लिल्लती ही अक्वम। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, सबसे अच्छे रास्ते की, सबसे सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है। तो उस सच्चे और सीधे रास्ते पे चलने के लिए ये बहरहाल ज़रूरी है कि हम कुरान करीम को समझें, जाने कि अल्लाह तबारक व ताला क्या कहता है। ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, हुदल लिल मुत्तकीन, तकवा इख्तियार करने वालों के लिए हिदायत है, अल्लाह पाक की तरफ से नूर है, जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये नूर है। तो इस नूर को अपनी जिंदगी में लेना बहुत जरूरी है और उसके लिए जैसा कि बार बार ये बात कही जा रही है, ताकि ये बात समझ में आ जाए, खुद अल्लाह पाक ने कुरान करीम को आसान बनाया है। ये नहीं हो सकता कि हम मुसलमान अल्लाह के पैगाम को जानना चाहें और अल्लाह हमें ना मुराद कर दे। वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान करीम को आसान बनाया है समझने के लिए, तो क्या समझने के लिए कोई तैयार है? ये अल्लाह पाक फरमा रहा है। कमाल की बात तो यह है कि इस कुरान करीम में हमारा जिक्र है, हमारी ही
باتیں ہیں، ہماری ہی ہدایت کا سامان ہے قرآن میں۔ اللہ فرماتا ہے وفیہ ذکرکم افلا تعقلون، اس قرآن کریم میں تمہارا ذکر ہے، کیا تم شعور نہیں رکھتے؟ تو آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ پاک کے کلام میں ہمارا ذکر کس طرح آیا ہے، ہم اپنے آپ کو کس طرح بنا سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں۔ یہ قرآن جب ہمارے لیے آیا ہے، اللہ کا پیغام ہے، اللہ کی ہدایت ہے، اس کی رہنمائی ہے، جنت کا راستہ ہے، تو ضروری ہے کہ اس راستے کو جانا جائے۔ معزز ناظرین، عجیب بات یہ ہے کہ قرآن کریم کے بارے میں ایک بات غلط طریقے سے ہمارے معاشرے میں پھیلائی گئی ہے، ہمارے بیچ پھیلائی گئی ہے، کہ قرآن کریم کو سمجھنا عام مسلمانوں کے بس کا نہیں ہے۔ یہ غلط بات ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے کے عام مسلمان، بلکہ وہ لوگ بھی جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن حکیم کی چند آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں اور سامنے والا ایمان قبول کر لیتا ہے، قرآن کریم کو سمجھتا ہے، وہ پیغام ان کے دل و دماغ میں پیوست ہوتا ہے، بیٹھتا ہے، اور دل کی دنیا بدل جاتی ہے۔ یہ بہت عجیب و غریب بات ہے کہ مسلمان یہ سوچے کہ اللہ کا پیغام اس قابل نہیں ہے کہ اس کو سمجھا جا سکے، یا انسان اس قابل نہیں ہے کہ اس کو سمجھ سکے۔ یہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ایک قسم کا بہتان بھی ہو جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ پہ یہ الزام لگانا ہو جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم ہے جو ایک ایسی چیز کا بندوں سے مطالبہ کرتا ہے جو بندوں کے بس کا نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم نہیں ہے، لیس بظلام للعبید، اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عدل و انصاف کے خلاف ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے ایسے راستے پہ چلنے کا مطالبہ کرے جس راستے کو بندے سمجھ نہ سکتے ہوں۔ یہ دراصل ہماری آپ کی کم فہمی ہے، یہ ناسمجھی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے کلام کو نہیں سمجھا جا سکتا۔ ایسی بات نہیں ہے، یہ سچ ہے کہ اللہ پاک نے قرآن حکیم کو عربی مبین میں اتارا ہے، لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ اللہ پاک نے اس قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے آسان بنایا ہے۔ یہ خود اللہ کا فرمان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو بنیادی ہدایتیں ہیں، اسلام کی جو بنیادی سچائیاں ہیں، ان تمام سچائیوں کو بآسانی تمام انشاءاللہ ہم اپنے دامن میں جگہ دے سکتے ہیں، اپنا سکتے ہیں، اپنی دنیا بنا سکتے ہیں۔ قرآن کریم کے بارے میں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ مسلمان ماشاءاللہ بہت جم کر تلاوت کرتے ہیں، عبادت سمجھ کر تلاوت کرتے ہیں، اور انصاف کی بات یہ ہے کہ قرآن کریم کے ایک ایک حرف کی تلاوت ثواب کا بہرحال پیش خیمہ ہے، ثواب کا ذریعہ ہے۔ تلاوت جب جب کریں گے ثواب ملے گا، لیکن اگر اس تلاوت کو ہم سمجھ کر کریں، اللہ کے پیغام کو جان کر کریں کہ اللہ کا پیغام کیا کہتا ہے، تو تلاوت کے ساتھ ساتھ دل کی دنیا بھی انشاءاللہ آباد ہوگی، روشنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہماری زندگی کا حصہ بن جائے گی۔ اس ہندوستان کے ہی نہیں، بر صغیر کے برکہ عالم اسلام کے بڑے شاعر، شاعر مشرق علامہ اقبال عام طور پہ بیچارے پریشان رہتے تھے، افسوس کرتے تھے کہ دنیا میں سب سے زیادہ جس کتاب کی تلاوت کی جاتی ہے قرآن کریم ہے، لیکن سب سے زیادہ مظلوم اگر کوئی کتاب ہے تو قرآن کریم ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کریم کی سب سے زیادہ تلاوت کی جاتی ہے، لیکن وہ کتاب جو بغیر سمجھے سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے وہ بھی قرآن کریم ہے۔ دراصل قرآن کریم کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں ہم مسلمان۔ قرآن کریم کو پڑھنا، اس کی تلاوت کرنا، اس کے مطابق زندگی ڈھالنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ تب ممکن ہے جب ہم قرآن کریم کے پیغام کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور یہ تب تک ممکن نہیں ہوگا جب تک اس پیغام کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی جائے گی۔ اس حقیقت کو جاننے کے لیے ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ ہم آپ سے ایک مثال ضرور شیئر کریں، ساجھا کریں۔ ہندوستان میں یہ جو باتیں عام طور پہ پھیلائی گئی ہیں، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ مسلمان مسلمان ہے، مسلم معاشرے میں اس کی پرورش و پرداخت ہو رہی ہے، مسلم گھرانے میں پیدا ہو رہا ہے، قرآن کریم کی تلاوت اس کے گھر میں ہو رہی ہے، لیکن وہ سنت و بدعت کا فرق نہیں جانتا، وہ توحید و شرک کا فرق نہیں جانتا، وہ زندگی مسلم معاشرے میں گزارتا ہے، قرآن کریم کی تلاوت کے سایوں میں گزارتا ہے، اس کے باوجود اس کی زندگی اسلامی زندگی نہیں ہو پاتی، توحید و سنت کی زندگی نہیں ہو پاتی۔ عالم اسلام کے بڑے فرما روا شاہ فیصل کا نام ہم میں سے تمام لوگوں نے سنا ہوگا۔ شاہ فیصل سعودی عرب کے فرما روا گزرے ہیں، بڑی عظیم شخصیت کا نام ہے۔ ایک موقع سے ان کی طبیعت خراب ہوئی اور اپنے علاج کے لیے وہ فرانس گئے۔ فرانس میں ان کے جو معالج تھے وہ موریس بوکائی تھے۔
वो ईसाई मुबल्लिग भी थे, बड़े सर्जन थे और साथ ही साथ कंपेरेटिव रिलीजन पे उनकी गहरी नजर थी। वो ईसाइयत के मुबल्लिग थे। उनको लगा कि अगर शाह फैसल ने हमारी दावत कबूल कर ली और अगर मुसलमान से वो ईसाई हो गए तो ईसाइयत की ये बहुत बड़ी खिदमत होगी। उन्होंने शाह फैसल से बात की। शाह फैसल से उन्होंने कहा कि आप जैसा बड़ा हुक्मरान भी ये समझता है कि कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। शाह फैसल ने कहा कि हम सिर्फ समझते नहीं हैं, ये हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है, हम इसी बुनियाद पे जिंदा हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब कुरान करीम है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे रसूल हैं, अल्लाह पाक के आखिरी फाइनल प्रोफेट हैं, रसूल हैं। लेकिन आप ये बात क्यों कह रहे हैं? उन्होंने कहा कि इस कुरान करीम में तो बहुत ज्यादा कंट्राडिक्शंस हैं, बहुत ज्यादा तजादात हैं, ये एक बातें दूसरी बातों से मिलती नहीं है बल्कि आपस में टकराती हैं। ये तो किसी इंसान की बात लगती है, लगता नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में इतना ज्यादा कंट्राडिक्शन हो। शाह फैसल बहुत समझदार आदमी थे, साहिब ईमान आदमी थे। उन्होंने पूछा कि क्या आपने कुरान करीम पढ़ा है, कुरान करीम की तिलावत की है? मुरीश बुकाई मुस्कुराए, उन्होंने कहा कि हाँ हाँ पढ़ा है, तिलावत की है, तभी तो मैं आपको बता रहा हूँ कि कंट्राडिक्शंस हैं। शाह फैसल ने पूछा कि क्या आपने कुरान करीम को कुरान करीम की जुबान में पढ़ा है, क्या आपने अरबी में पढ़ा है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने ट्रांसलेशन की मदद से पढ़ा है, तर्जमे की मदद से पढ़ा है। शाह फैसल ने बड़ी समझदारी की बात की, मुरीश बुकाई से कहा, आप क्या ये गारंटी दे सकते हैं, ये जमानत दे सकते हैं कि तर्जमे करने वाले से तर्जमे में कोई खामी न रह गई हो सकता है कि मुतर्जिम से कोई गलती हो गई हो, वो उस पूरे पैगाम को ठीक से समझ ना पाया हो और तर्जमा करने में उससे गलतियां सरजद हो गई हो। मुरीश बुकाई जाहिर है कि पढ़े लिखे आदमी थे, बड़े डॉक्टर थे। उन्होंने कहा हाँ, इस बात का इम्कान तो है। कहा जब इस बात का इम्कान है तो आइए अब हम आपको दावत देते हैं कि कुरान करीम को कुरान करीम की जुबान में पढ़िए, अल्लाह पाक के उसलूब में पढ़िए, कुरान करीम जैसा उतारा गया है वैसा पढ़िए और फिर बताइए अगर कोई कमी है तो हम लोग आपस में बात करेंगे, चर्चा करेंगे कि वाकईतन क्या कोई कंट्राडिक्शन पाया जा रहा है, कोई तजाद पाया जा रहा है, कोई उलझाव पाया जा रहा है या नहीं पाया जा रहा है। शाह फैसल से मुरीश बुकाई ने बाज़ाब्ता ये वादा किया कि ठीक है, हम कुरान करीम पढ़ेंगे और उसके बाद आपसे बात करेंगे, कुरान करीम को कुरान करीम की जुबान में पढ़ेंगे और बात करेंगे। उन्होंने शाह फैसल के जाने के बाद अपने यहाँ एक आलिम को रखा, अरबी जुबान की तालीम हासिल की, अरबी को पढ़ा और उसके बाद कुरान करीम को पढ़ने की कोशिश की, तिलावत की कुरान हकीम को, कुरान करीम को जब समझा, अल्लाह तबारक व तआला के जब पैगाम को समझा तो दिल की दुनिया बदल गई, मुसलमान हो गए। इस्लाम, ईसाइयत और साइंस के नाम से बहुत ही मारकतुल आरा किताब लिखी। दोस्तों नाजरीन, कहने का मतलब यह है कि अल्लाह पाक का उतारा हुआ कलाम हम तमाम इंसानों के लिए हिदायत है, ये रोशनी है, ये नूर है, ये अल्लाह तबारक व ताला का आखिरी फाइनल पैगाम है, फाइनल मैसेज है, फाइनल मैसेंजर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पे उतारा गया है। ये इसलिए उतारा गया है कि रोशनी फैल जाए और जुल्मत का खात्मा हो जाए। ये तब तक मुमकिन नहीं है जब तक कुरान करीम को समझने की बाज़ाब्ता कोशिश न की जाए। अल्लाह का शुक्र है कि इस हिंदुस्तान में शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह से जो सिलसिला शुरू हुआ कुरान करीम को आम करने का, उन्होंने फारसी में तर्जमा किया, उनके बच्चों ने उर्दू में तर्जमा किया, शाह अब्दुल कादिर ने, शरफीउद्दीन ने उर्दू में तर्जमा किया और उसके बाद से तर्जमों का सिलसिला बरसगीर हिंदू पाक में भी फैलता चला गया। बहुत सारे तर्जमे कुरान करीम के मौजूद हैं जिनकी मदद से कुरान करीम को समझने की कोशिश की जा सकती है। इसी सिलसिले को एक और आगे के दर्जे में ले जाते हुए इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम अरबी जुबान से भी करीब हों और कुरान करीम के पैगाम से भी करीब हों और दोनों की मदद से कुरान हकीम के पैगाम को, कुरान करीम को, अल्लाह के कलाम को, अल्लाह के आखिरी पैगाम को समझने की कोशिश करें और अपनी ज़िंदगी को बनाने की कोशिश करें। दोस्तों दो तीन बुनियादी बातें समझनी बहुत ज़रूरी है। नंबर एक कि अल्लाह पाक का अपना उसलूब है, कुरान करीम अल्लाह तबारक व ताला की किताब है, अल्लाह का पैगाम है, तो अल्लाह अपना जो पैगाम देना चाहता है वो पैगाम बहुत वाज़े है, बहुत क्लियर है, बहुत ही वजाहत के साथ अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी बातें कुरान करीम में बयान की हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर हम कोशिश करें तो अल्लाह के पैगाम को ना समझ सकें। दूसरी बात यह है कि कुरान करीम में चंद मकामात ऐसे हैं, अल्लाह के कलाम में चंद जगहें ऐसी हैं जहाँ समझ की
आला जो सतह है वो दरकार है, और उसके लिए हमारे यहाँ उलमा किराम है माशाल्लाह, समझदार साहिबान इल्म फजल उलमा किराम की टीम मौजूद रहती है जिनसे हम इस्तेफादा कर सकते हैं। फसलु अहलद दिक्री इन कुंतुम ला तालमून, अगर नहीं जानते तो जानने वाले साहिबान इल्म फजल से पूछ लिया करो। लेकिन कुरान हकीम के पूरे जखीरे में 30 पारे के एक बड़े सरमाए में कम ऐसा है कि आपको बज़ाब्ता ज़रूरत पड़ेगी। कुरान हकीम का जो उमूमी पैगाम है वो बहुत क्लियर है, और वो इंशाअल्लाह जिस तरीके से हम समझना चाह रहे हैं वहाँ तक पहुँच सकते हैं। ये जो बातें बहुत सारी हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं कि कुरान करीम को समझने के लिए इतने उलूम की ज़रूरत है, उतने फ़नून की ज़रूरत है, तो इनका सच्चाई से कम ताल्लुक़ है। ये दरअसल बहुत सारे लोग अपनी चौधराहट बाकी रखने के लिए इस तरह के वसवसे आम करते हैं, इस तरह की गलत फहमियाँ आम करते हैं। आज से सिर्फ 2 रोज़ कबल मैं पटने में था, वहाँ जुमे के खुतबे के बाद मेरी एक नौउम्र जवान से मुलाकात हुई। खुतबे के बाद उस बंदे ने आकर मुझे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहा, और उसके बाद उसने अपनी जब बातें रखनी शुरू की तो पहला जुमला ये था कि शेख मैं ऐसे ही ज़िंदगी गुजार रहा था, मुख्तलिफ किस्म की ज़लालतों और गुमराहियों का शिकार था, अल्लाह पाक को मेरे साथ एहसान करना मकसूद था, अल्लाह तबारक व ताला की नज़रे करम हुई और हुआ यूं कि मैं कुरान करीम को तर्जमे की मदद से पढ़ने लगा। जब पढ़ने लगा तो पता चला कि शिर्क क्या है, कुफ्र क्या है, इस्लाम क्या है, हकीकत क्या है, ज़लालत क्या है, हिदायत क्या है। ये कुरान करीम को पढ़कर उसको समझने की कोशिश के बाद समझ में आया। इसलिए हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व ताला हमें इस हिदायत पे कायम रखे। हमारे अंदर जो उस वक्त वलवला पैदा हुआ मोहतरम नाजरीन वो ये था कि काश हर मुसलमान इसी जज्बे के साथ कुरान करीम को समझने की कोशिश करे, जानने की कोशिश करे कि उसका रब उससे क्या कहना चाहता है। एक आम बात कही जाती है कि जब आपको ये जानना हो कि आपका अल्लाह आपसे क्या कह रहा है तो कुरान करीम को पढ़िए, अल्लाह पाक आपसे क्या बात कर रहे हैं। अगर ये जानना है तो कुरान करीम की तिलावत कीजिए, लेकिन जाहिर है अल्लाह पाक क्या कह रहा है उसको जानने के लिए आपको कोशिश करनी पड़ेगी, लगना पड़ेगा, थोड़ा वक्त लगाना पड़ेगा, तर्जमे से मदद लेनी पड़ेगी, अरबी जुबान से करीब होना पड़ेगा। और जब आप जानेंगे कि आपका रब आपसे क्या कहना चाह रहा है, आपका रब कुरान करीम में आपका जिक्र कर रहा है, तो इंशाअल्लाह आपकी दुनिया जरूर आबाद होगी, हिदायत के रास्ते जरूर खुलेंगे। तो एक बड़ी सच्चाई जो ज़हन में रखनी है वो ये है कि अल्लाह पाक के कलाम से जितनी हमारी नज़दीकी बढ़ती चली जाएगी उतना हमारा ईमान मजबूत होता चला जाएगा। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, ये कुरान करीम की सच्चाई है। कुरान करीम की आयतों की तिलावत मोमिनीन पर होती है तो मोमिनों का जो ईमान है वो और ज्यादा बढ़ जाता है, उनका एतमाद बढ़ जाता है, उनका ईमान तवक्कुल अल्लाह तबारक व ताला पे बढ़ जाता है, अपने रब पे और ज्यादा भरोसा करने लगते हैं, ईमान और ज्यादा ऊपर की तरफ जाता है, ग्राफ बढ़ जाता है। ये तब होगा जब कुरान करीम की तिलावत से जो मफहूम आ रहा है उस मफहूम को हम अपने दिलो दिमाग में जगह देंगे। तो जितनी उल्टी सीधी गलत सलत बात आम की गई हैं वो इसलिए की गई हैं ताकि हमारा हमारे रब से रिश्ता कमजोर हो जाए, हमारा हमारे अल्लाह से रिश्ता कमजोर हो जाए, हमारा हमारे ईमान से रिश्ता कमजोर हो जाए, और लोगों को ये मौका मिले कि वो अपनी दुकान चला सकें। ऐसे लोगों से आपको होशियार रहना है, समझदार होकर जिंदगी गुजारनी है, अल्लाह के पैगाम को समझना है और उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है। अगर अल्लाह पाक के कलाम को समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि अल्लाह क्या कह रहा है, तो कुरान पढ़िए। आइए समझ कर पढ़ते हैं, इंशाअल्लाह हम इस प्रोग्राम के जरिए बहुत हद तक इस काबिल हो जाएंगे कि अल्लाह पाक के उमूमी कलाम को समझ सकें, उसके उमूमी मैसेज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकें। जानने की बात अजीज़ान मोहतरम ये भी है कि कुरान करीम का बड़ा प्यारा उसलूब है, कुरान करीम एक ही बात को मुख्तलिफ अंदाज में बयान करता है, अकीदे की सच्चाई को दिलो दिमाग में पैवस्त करना चाहता है, अहकाम के जो मामलात हैं वो कम हैं, अकायद की जो बहसें हैं कुरान हकीम में बहुत ज़्यादा हैं, और अल्लाह तबारक व ताला कुरान हकीम में अकायद की आयात को
مختلف جگہوں پہ مختلف انداز میں لے کر آتا ہے اس حقیقت کو سمجھانے کے لیے، مختلف انبیاء کے واقعات کو، ان کی زندگی کو قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے۔ اور قرآن کریم کا اسلوب یہ ہے کہ ایک ہی واقعے کو اللہ پاک مختلف جگہوں پہ مختلف پیرایہ انداز میں بیان کرتا ہے، اور اس سے وہ بات ہمارے دل و دماغ کا حصہ بنتی چلی جاتی ہے۔ قرآن کریم میں ایک بڑی خوبی کی بات یہ ہے دوستو کہ الفاظ گھوم پھر کر بار بار آتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک لفظ رب ہے، اگر رب کا معنی آپ سمجھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ وہ لفظ آپ کو ایک دو جگہ نہیں، کئی جگہوں پہ وہ لفظ آپ کو نظر آئے گا۔ مثال کے طور پر ایک لفظ عبادت ہے، عبد کا لفظ آتا ہے قرآن حکیم میں، اگر یہ ایک لفظ آپ سمجھ لیتے ہیں، اسی لفظ سے نعبدو بنتا ہے، عابدو بنتا ہے، عبادت بنتا ہے، یعبدون بنتا ہے، تعبدون بنتا ہے، اور مختلف الفاظ بنتے ہیں۔ تو جب ہم ایک لفظ کی حقیقت سمجھنے کی کوشش کریں گے، قرآن کریم کو اس طرح سے دیکھنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ یہ سمجھ میں آئے گا کہ اللہ کا یہ کلام، اللہ پاک کا یہ پیغام ہمارے لیے ہے، اور یہ بالکل مشکل نہیں ہے کہ اس کو سمجھا جا سکے۔ ہم انشاءاللہ مختلف معلوم اور مشہور صورتوں کے ذریعے اس کے ترجمے اور مفہوم پہ فوکس کر کے کوشش کریں گے کہ ہم قرآن حکیم کو سمجھ سکیں، اور انشاءاللہ یہ دائرہ دن بدن آگے کی طرف بڑھ سکے۔ حضرات گرامی، آپ کو بتاتے ہوئے ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ اگر آپ نے یہ سلسلہ انشاءاللہ شروع کیا، قرآن کریم کو سمجھنے کا آپ نے تہیہ کر لیا، آپ نے اپنے آپ سے یہ سنکلپ لے لیا کہ ہم اللہ پاک کے اس کلام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کو ناکامی نہیں ملے گی۔ اللہ پاک قرآن حکیم میں ارشاد فرماتا ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری راہ میں کوشش کریں گے ہم انہیں ضرور اپنی راہ کی ہدایت کریں گے۔ اگر ہم اللہ پاک کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس ذریعے سے ہم انشاءاللہ باضابطہ کلاس کی شکل میں، جیسے طلبہ کو پڑھایا جاتا ہے، اس شکل میں انشاءاللہ ہم آپ کو قرآن کریم سے جوڑنے کی کوشش کریں گے، نزدیک کرنے کی کوشش کریں گے، قرآن کریم کے پیغام کو جو بہت آسان ہے، انشاءاللہ اور زیادہ آسان بنا کر آپ تک لانے کی کوشش کریں گے۔ اور ہمیں امید ہے کہ اگر آپ ہمارا ساتھ دیں گے، دل دماغ کے ساتھ انشاءاللہ اللہ کے کلام سے جڑیں گے، تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی۔ اور جب آپ اللہ پاک کے اس کلام کو اس پوری تندہی کے ساتھ، اس پورے شعور کے ساتھ، اس پوری روح کے ساتھ اپنانے کی کوشش کریں گے، سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کی دنیا بن جائے گی، آپ کی نگاہوں کا نور بڑھ جائے گا، آپ کے دل کا سرور بڑھ جائے گا، زندگی کی وقت بڑھ جائے گی، انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا کہ اللہ کا پیغام کتنا عظیم پیغام ہے جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے اتارا گیا ہے۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اتنا بڑا عظیم پیغام ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پہاڑ پہ اتار دیا ہوتا، تو پہاڑ بھی مارے خشیت کے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت کے مارے ریزہ ریزہ ہو جاتا، ٹکڑوں ٹکڑوں میں بڑھ جاتا۔ وہ پیغام اللہ پاک نے ہمارے لیے اتارا ہے، اتنا عظیم پیغام، اتنا عظیم قرآن ہمارے لیے ہے، عربی مبین میں ہے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس عربی مبین کو عربی سہل بنا کر کے، آسان بنا کر انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کریں، اور ہم اور آپ اپنا رشتہ قرآن حکیم سے جوڑیں۔ تو اس وعدے کے ساتھ، انشاءاللہ اس ارادے کے ساتھ، آئیے اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں، آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں۔ انشاءاللہ اس سے یہ ہوگا کہ قرآن کریم ہماری زندگی کا حصہ بنے گا، ہم انشاءاللہ اللہ کے پیغام کو سمجھ سکیں گے، اپنی دنیا آباد کر سکیں گے۔ یہ ہماری ضرورت بھی ہے، ہمارا مقصد حیات بھی ہے، کہ اس کے بغیر نہ ہم اللہ کی صحیح عبادت کر سکتے ہیں، نہ اللہ پاک کے صحیح دین کو سمجھ سکتے ہیں۔ ورنہ ہوگا یہ کہ قرآن کریم گھروں میں ہوگا، لیکن ضلالتیں اپنا کام کرتی رہیں گی، گمراہیاں آتی رہیں گی، لوگ آتے رہیں گے، اور ہمارے دل و دماغ سے، ایمان سے، عقیدہ سے کھیلتے رہیں گے۔ تو آئیے رشتہ بناتے ہیں اللہ سے، آئیے رشتہ بناتے ہیں قرآن کریم سے، اور اپنے آپ کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جڑیے ہمارے پروگرام آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھے سے، اور انشاءاللہ اپنی زندگی میں روشنی کا مقام بلند کرتے چلے جائیے۔ انہی چند باتوں کے ساتھ ہم اپنی اس نشست کو ختم کرتے ہیں، وقت بھی ختم ہو چکا ہے۔ یہ ہمارا پہلا انٹروڈکٹری ایپیسوڈ تھا، اس کے بعد انشاءاللہ ہم باضابطہ طریقے سے وہ پروگرامز لے کر آئیں گے دوسرے ایپیسوڈ سے، جس میں
قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں گے، ہم وہ اسلوب بتلائیں گے، وہ طریقے بتلائیں گے انشاءاللہ، جن سے قرآن کریم کو سمجھنا اور سمجھ کر پڑھنا انشاءاللہ آسان ہو جائے گا۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کتنا آسان ہے قرآن کریم کو سمجھنا۔ تو آئیے جڑتے ہیں، آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھے سے بات کے پروگرام میں، انشاءاللہ ہم اس کی مکمل وضاحت کرتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔